105. वेलकम है ख़वातीन साथ। गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। 12 बजे भी गुड मॉर्निंग तो कह ही सकते हैं मेरा ख्याल है। इतवार का दिन लंबा हो जाता है, सुबह लंबी हो जाती है। बहुत सारे घरों में जो है वो लोग देर तक सोते रहते हैं, और ख़ासतौर पर ज़रा सर्द मौसम हो तो इसमें तो फिर वो लिहाफ नहीं छोड़ता है, कंबल नहीं छोड़ता है, और दिल चाहता है कि इसे बिस्तर में ही सब कुछ मिलता रहे। लेकिन वक्त ज़ाया होने का एहसास बहुत कम लोगों को होता है। मुझे कम से कम बहुत होता है कि जैसे ही अगर मैं सुबह अर्ली मॉर्निंग के बाद थोड़ी देर के लिए अगर मैं लेट जाऊं, सो जाऊं, तो अगर 9 बज जाए या 9:30 बज जाए तो मुझे ऐसा मैं गिल्टी फील करता हूं कि इतनी देर हो गई, इतना वक्त मैंने ज़ाया कर दिया। हालांकि मुझे कोई ख़ास काम नहीं करना होता है, बस नाश्ता बनाना होता है। बड़ा मज़ा है साहब इसमें भी। आप अंडे का ऑमलेट बनाइए, अंडा फ्राई कीजिए, या पराठा बनाना तो नहीं आता, लेकिन बाहर से मंगवा लीजिए। चीज़ पराठा बड़ा मज़े का होता है। सुबह संडे को कभी कभी खाया कीजिए। हमेशा नहीं खाना चाहिए, लेकिन ऐसी चीज़ें कभी कभी ज़रूर आजमानी चाहिए। भाई एक दोस्त हमारे साथ अभी थे लाइन पे, लेकिन मैं देखूँ अगर हैं तो उनसे बात कर ली जाए। अस्सलाम वालेकुम। ओके, शेख साहब थे जी। शेख साहब से अगरचे पिछले हफ्ते भी शायद बात हुई थी, नहीं हुई थी। एनीवे, आप मुझे कॉल कर सकते हैं 021 के बाद, डायल करने के बाद 11100105 हमारा नंबर है। इस पे आप हमें कॉल कीजिए और हमसे हम कलाम हो जाइए। नबील ख्वाजा साहब का मैसेज है, लेकिन वो मैं कई बार जिक्र कर चुका हूँ। लेकिन आप लोग जो नॉक करते हैं ना मेरा दरवाज़ा, तो फिर मुझे आपकी बात पहले सुनना पड़ती है। हमारे साथ कोई कॉलर हैं तो उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम मुजफ्फर भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिला? बस मैं बड़े दिनों बाद कॉल कर रही हूँ। जी बिल्कुल, हमने आपको मिस किया है। जी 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 बिल्कुल। बस आपकी बातों का मुझे इतना मजा आ रहा था, पुरानी बातें सुन के। हाँ। तो हमारा भी ननिहाल मुजफ्फर भाई लाहौर था। अच्छा। तो हम लोग जब इधर से नानी नाना के घर जाया करते थे, एक फरमाइश हमारी पूरी होती थी। अच्छा बिल्कुल। हाँ, जो नानी को बोल दिया वो कर रही है, जो नाना को बोल दिया वो लेके आ रहे हैं। और वैसे भी बड़ी नवासी थी ना, तो मेरे साथ बहुत ज्यादा प्यार था उनका। अच्छा। तो वही मैं कहती हूँ, ये नानी नाना के घर, दादी दादा के घर, यही सारी फरमाइशें पूरी होती हैं और कोई नहीं कर सकता। हमारे बड़े याद आते हैं बहुत मुजफ्फर भाई। जी बिल्कुल। बस हम तो, क्योंकि हम लोग कराची में थे हमेशा, तो बस लाहौर जाया करते थे ननिहाल। तो बस वही बड़ी बातें याद आती हैं। सब चले गए बड़े, ना वो मजे रहे ना वो बातें रही हैं, ना वो खाने रहे हैं, बस यही कुछ है। बस तो जिंदगी ऐसा ही गुजर रही है, बस क्या बताएं। अब जो है एक बनावटी दुनिया है, बिल्कुल बनावटी है मुजफ्फर भाई। कोई असलियत रही नहीं रही है, किसी चीज में नहीं रही। जी। और मुझे क्या मजा है बात करनी, मुझे मुश्किल, ये क्या मेरी पसंद का लगा दिया आपने। बड़ा मजा आया मुझे। हाँ, मैं फरमाइश भी करने वाली थी। और आपके घर सब खरीद जी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं यहाँ सब माशाल्लाह अपने घरों में आबाद हैं। अल्लाह ताला सबको खुश रखे। आमीन। सबके लिए मेरी दुआ है, अल्लाह ताला जो बीमार है सब कामला शिफा। बहुत शुक्रिया। चलो, बस बड़ा मजा आता है आपका शो सुन के। थैंक यू। मैं अभी बात कर लूँ। ओके जी, बाकी सबको सलाम दुआ। वालेकुम सलाम सबकी तरफ से। अल्लाह हाफिज। मिसेस गफाती जी हमारी मोहतरम कॉलर और लिसनर सुनते जरूर हैं, कभी कभी कॉल ना भी करें तो इट डजंट मैटर। नबील ख्वाजा साहब जो है ये बड़े निकी बातें पढ़ के इख्तिसार के साथ मैं पेश करता हूँ। कहते हैं मेरे 3 बच्चे हैं, 2 बेटे और 1 बेटी है, और सब अपने घरों में हैं, बाहर है। मैं अपने घर में अपनी बेगम के साथ था, फिर बेगम मेरी चली गई। फिर मेरा बेटा आया और उसने कहा कि अब आप अकेले रहते हो। तो मैंने कहा तो क्या मेरी शादी कराने आए हो? तो उन्होंने कहा कि बताइए इस उम्र में आप क्या शादी करेंगे? तो कहते हैं कि मैं बड़ा हैरान हुआ कि मैं क्यों नहीं कर सकता हूँ शादी, रिटायर्ड हूँ, तो जिंदगी तो मेरी खत्म नहीं हो गई है, मैं अकेला रहता हूँ। तो कहने लगे आप ऐसा करें कि मुलाजिम रख लें कोई अपने पास। तो कहते हैं कि मैंने कहा कि नहीं, क्योंकि मुलाजिम का आजकल के ज़माने में किसी का कोई भरोसा नहीं है, क्या पता मुझे मार के कत्ल वत्ल करके कहीं चला जाए, लूट मार कर ले, तो मैं ये नहीं करता हूँ। तो
تو پھر کہنے لگے ایسا کریں کہ آپ جو ہے وہ جہاں پہ سینئر سٹیزنز کے جو گھر ہیں بہت سارے کراچی میں بھی، تو وہاں پہ ہم آپ کو وہاں پہ بھجوا دیتے ہیں، وہاں آپ کو داخل کروا دیتے ہیں. وہاں پہ بہت لک آفٹر کیا جاتا ہے اور آپ کے اور بہت سارے لوگ بھی ہوتے ہیں آپ کی عمر کے، تو ان کے ساتھ رہیے گا. تو میں مرتا کیا نہ کرتا، میں نے اس کی بات کہا کہ چلو ٹھیک ہے. اور ابھی میں وہاں 2-4 دن ہی جا کے رکا. مجھے اچھا لگا ماحول، وہاں پہ لوگ اپنی اپنی باتیں کرتے تھے اور اپنے اپنے قصے سناتے تھے. پھر وہ بیٹا آیا میرا اور کہنے لگے کہ ابا وہ گھر خالی پڑا ہے تو اس کو بیچ نہ دیں. تو میں نے کہا کہ بیٹا وہ ہمارے ابا کی بھی نشانی ہے. تو کہنے لگے کہ مجھے بھی میرے جو ان کے دوسرے بھائی، چھوٹے بھائی تھے، کچھ ضرورت ہے ان کو پیسے کی، تو ایسے پڑا ہے کوئی قبضہ ہی نہ کر لے اس کو، تو ہم اس کو بیچ دیتے ہیں. میری کوئی چلتی نہیں تھی، میں کیا کرتا کیا کہتا. انہوں نے وہ بیچ دیا اور وہ اپنا سب پیسے ویسے لے کے مجھے بتا کے کہ یہ پیسہ ہے، اس طرح سے ہم نے بانٹ لیا ہے، اور مجھے کچھ نہ دیا، میرے بینک میں کچھ نہ کیا. اور وہ پیسے لے کے دونوں بھائی اور بہن کو بھی کچھ نہ دیا اور وہ چلے گئے. اب اس بات کو جو ہے وہ 3 سال ہو گئے ہیں. ان کا کبھی کبھار کوئی فون آ جائے تو وہ بس کہتے ہیں ٹھیک ہے نا آپ ابا خیریت سے ہیں، اور فون بند کر دیتے ہیں، ہم مصروف ہیں. تو ہماری باتیں سن کے نبیل صاحب بھی جذباتی ہو گئے. وہ کہنے لگے کہ میں جہاں بیٹھا، جہاں پہ ریڈیو ہی ہمارا سہارا ہے اور ہم سنتے رہتے ہیں، اور بہت تکلیف ہوتی ہے دنیا کی سختیاں دیکھ کر، لوگوں کے رویے دیکھ کر. نبی خواجہ صاحب، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے، اور آپ یہاں ہیں وہاں خیر و فیت کے ساتھ. وہاں بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو صحت ہونی چاہیے، ورنہ صحت اگر نہ ہو، بیمار پڑ جائے تو اس وقت بیماری کی حالت میں انسان کو اپنی اولاد بڑی یاد آتی ہے. دل چاہتا ہے کوئی بچہ، کوئی بیٹا، کوئی بیٹی ان کے پاس ہو، اور اگر وہ نہیں آ پاتے ہیں تو دل اور دکھی ہو جاتا ہے، اور شاید وقت سے پہلے ہی پھر وہ اجل آ جاتی ہے. انسان سسکتا ہوا، آنسو بہاتا ہوا چلا جاتا ہے.
105. پروین جی کی آواز آپ سن رہے ہیں اور یہ کلام ہے ڈاکٹر صفی حسن کا اور بہت اچھے موسیقار مجاہد حسین کی دھن ہے. آپ مجھے کال کر سکتے ہیں جی 021 ڈائل کرنے کے بعد 111-111-0000 اور 105 111-000-105. اردو میں کہیں تو انگریزی میں کہیں تو 111-000-105 ہمارا نمبر ہے. آپ ہم سے ہم کلام ہو سکتے ہیں. ایک اور ہمارے ساتھ ہے جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ظفر بھائی کیا حال ہے آپ کے؟ جی میں ٹھیک ہوں. اپنا نام بتائیے گا. اللہ تعالیٰ. جی میں طارق حسین بول رہا ہوں کراچی کرنگی سے. جی کرنگی سے طارق صاحب بول رہے ہیں. فرمائیے سر. سر یہ بس مدت سے آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں. یہ پہلا اتفاق ہے کسی کی چینل میں فون کرنے کا. موسٹ ویلکم سر. ویلکم کرتے ہیں ہم آپ کو. تھینک یو سر. بہت شکریہ آپ کا. میں باتیں کر رہا تھا بہت اچھا لگتا ہے. اسی طرح میں بھی میں نے کہا تھوڑی سی اپنا بھی دکھ بیان کر دوں آپ کو. جی کہ 9 سال ہو گئے میرا بیٹا کوئٹہ میں آج تک مجھ سے ملنے نہیں آیا. کہاں پر ہے بیٹا آپ کا؟ کوئٹہ میں ہے. اچھا. شادی بھی اس نے کر لی, بتایا نہیں, بلایا نہیں. تو کبھی کبھار بس میں کال کر لیتا ہوں تو بس خیریت ہو جاتی ہے, ہائے ہیلو ہو جاتی ہے. اس نے کبھی کال نہیں کی, پڑھایا لکھایا آرمی میں ہے. وہ کیا وجوہات ہیں, کیا کس بنا پہ وہ نہیں آپ کو؟ ایسا تھا کہ شادی میں اصل میں ہماری جو ہے نا وہ میاں بیوی میں ہو گئی تھی تھوڑی سی تلخ کلامی. اچھا. یہ وہ ماں بھی اس کے ساتھ ہی ہے. بیسیکلی میرا تعلق پنجاب سے ہے. اچھا. تو میں یہاں کراچی میں ہوں. تو وہ ماں کے پاس تو ماشاءاللہ جاتا ہے, آتا بھی ہے, بات چیت بھی ہوتی رہتی ہے اس کی, آتا جاتا بھی ہے. لیکن اب اس کو سوچنا چاہیے اگر وہ ماں ہے تو میں بھی تو باپ ہوں. جی بالکل. تو بس یہ کہ بہت آپ کے پاس لوگ آتے ہیں, بہت دل کا حال بیان کرتے ہیں, اچھا لگتا ہے, دکھ بھی ہوتا ہے. جی. تو بہت اللہ تعالیٰ سب کی اولاد کو نیک بنائے, سب کو انشاءاللہ سب کو فرما بردار بنائے. ہے آپ سے بہت شکریہ سر. بس میں نے پھر یہاں دوسری شادی کر لی تھی نا سر. اچھا. جی تو دوسری شادی بھی اس وقت کی جب پڑھائی تھی, اس کی نوکری وغیرہ لگ گئی تھی, اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو گیا. تو پڑھائی تھی تو یہاں کی تو مکرم مکان تو کرایہ کا. اب تو آ کے سب سننے والوں سے گزارش کروں گا کہ میری وائف بھی مار ہیں. اچھا. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے جی. اور یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ہر کسی کے ساتھ داخل کچھ نہ کچھ واقعات پیش آتے رہتے ہیں. اور آپ کے بیٹے کو میں سمجھتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ماں ہے تو باپ جیسی ہستی جو ہے, کس طرح سے باپ اپنے بچوں کو پڑھاتا لکھاتا ہے, ان کی ضرورتیں پوری کرتا ہے, ان کی کیا ضرورت ان کی ہوتی, کیا فرمائشیں ہوتی ہیں جو پوری کرتا ہے, اپنے کندھے پہ اٹھا کے گھماتا پھراتا ہے, ان کو کھلاتا ہے. لیکن وہ سب چیزیں بھول جاتے ہیں. اور یہ یقین رکھیے کہ اب ساری صورتحال تو مجھے معلوم نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بچوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے, باپ کی شفقت باپ کا پیار بھی یاد رکھنا چاہیے. اور بہرحال آپ کے لیے بہت ساری دعائیں سر. بہت شکریہ. اللہ حافظ. شمیم اختر صاحبہ نے جو مجھے میسج, شمیم اختر اوان کے نام سے غالباً, وہ بس میں بڑا پریشان ہو جاتا ہوں کبھی کبھی کہ زندگی اتنی تلخ ہے, زندگی میں پھول کم ہے اور کانٹے زیادہ ہیں صاحب. اور کانٹوں کی چبھن جو ہے وہ بہت شدید ہوتی ہے.
اور انسان اپنے آنکھوں سے لہو بہاتا ہے. ایک اور دوست ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر جمال بات کروں سر مظفر بھائی. جی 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 سر فرمائیے سر. اللہ پر تمہیں خوش رکھے گا. جی ہمارا حاضر لگا بھائی. آپ پروگرام سن رہے تھے ہمارا؟ میں مزدوری کرتا ہوں. 2 گھنٹہ جو ہے 7 بجے بھائی ہے بھائی 7 بھائی. اچھا اچھا پروگرام سنتا رہا ہوں. مزدوری کرتا ہوں سر. اللہ خوش رکھے گا. بتائیں. بہت شکریہ. ان سب کو اپنے ساتھیوں کو بھی ہماری طرف سے سلام کہیے اور دعا کہیے گا. بہت شکریہ سر. بہت شکریہ. ماشاء اللہ. اللہ تمہارا سلام کرے. بہت شکریہ. جزاک اللہ. یہ جو میں نے بتایا نا کہ میاں بیوی کے درمیان رشتہ جو ہے وہ میاں بیوی سے زیادہ دوستی کا ہونا چاہیے. اور جہاں ایسا نہیں ہوتا ہے وہ پھر بعد میں بڑے دکھ اٹھانے پڑتے ہیں. اولاد اسی چیز کا جو ہے وہ فائدہ اٹھاتی ہے. وہ کہتی ہے کہ ماں باپ کے درمیان تو کمیونیکیشن نہیں ہے, وہ ایک دوسرے کے رازدان نہیں بنے ہوئے, وہ ایک دوسرے کی چیزوں کو پرابلمس کو نہیں سمجھتے ہیں, تو ہم اس کا فائدہ اٹھائیں. کچھ بات باپ سے کہہ دی, کچھ ماں سے کہہ دی, اور کبھی کچھ دونوں سے کچھ نہ کہا اور اپنے فیصلے خود کر لیے زندگی کے. میرا خیال ہے کہ ماں باپ کی جو آپس میں اگر چکلش ہو جاتی ہے, ناراضگی ہو جاتی ہے, تو اولاد کو اس میں فریق نہیں بننا چاہیے, کیونکہ دونوں ماں باپ جو ہیں وہ ان کے لیے برابر ہونے چاہیے. انہیں سیکھنا چاہیے, سبق لینا چاہیے کہ کہاں پہ ہماری والدہ کی طرف سے زیادتی ہوئی, کہاں پہ ہمارے والد کی طرف سے زیادتی ہوئی. اسے سبق لینا چاہیے کیونکہ اس کا رزلٹ ان کے سامنے ہے, لیکن انہیں کبھی کسی ایک کا فریق نہیں بننا چاہیے, اور دونوں سے محبت کا اور چاہت کا اظہار کرتے رہنا چاہیے, کیونکہ کل کو ان کو بھی وہی وقت دیکھنا ہے. ایک اور دوست ہمارے ساتھ ہے. جی السلام علیکم. ڈراپ ہو گئی. شمیم اکثر کہتے ہیں میں نے محبت کا جو ہے وہ شادی کی تھی, اور میرے ابا کہتے ہیں کہ تم بہت روئی تھی رخصتی کے وقت, حالانکہ تم نے چاہت سے اپنی محبت سے شادی کی تھی, اور ہم نے سب نے, ہمارے ماں باپ نے سب نے اتفاق کر لیا تھا کہ چلو ٹھیک ہے, تمہاری مرضی ہے, تم چاہتی ہو. کہتے ہیں کہ میں اب شادی کر کے مجھے پتہ نہیں کیوں مجھے ابا بہت زیادہ آتے ہیں, وہ اب اس دنیا میں نہیں ہیں, اور میں اپنے شوہر کے ساتھ رہتی ہوں, میرے 2 بچے بھی ہیں, لیکن نہ جانے کیوں دل میں تڑپ سی رہتی ہے. پتہ نہیں ابا نے کیوں مجھے اجازت دی تھی مجھے شادی کرنے کی, میری مرضی کے مطابق انہیں مجھے کیوں نہیں روکا تھا. اکثر یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ منع کرتے ہیں کہ دیکھو ایسا ہے ایسا ہے, تم بعد میں پچھتانا نہیں, اور وہ فیملی کے لوگ نہیں ہیں, تم وہاں رشتہ نہ کرو, وہاں شادی نہ کرو. لیکن انہوں نے ایک ہی اس میں کہہ دیا کہ جیسے تمہاری مرضی بیٹے. چڑھ کے ناؤے جشن مناؤ. کہتے ہیں کہ اے میرے ماہی, اے میرے محبوب, تو شادی کے لیے تیار ہو رہا ہے, نہا رہا ہے, خوشبو لگا رہا ہے, لیکن یہ سودا شاید اچھا نہیں ہے. تم نے ایک کاروبار میرے ساتھ کیوں کیا ہے؟ قسمہ ہتھی ڈھاؤں ظلم کماؤ. کانو پیار تے کاروبار کی تیو میں دی زندگی دا, کانو پیار تے کاروبار کی تیو میں دی زندگی دا, ہر لحظہ چاہ دشوار کی تیو میں دی زندگی دا.
زنجیراں پاوے جنوں حسن زنجیراں پاوے اوہ جیوندے جی مر جاوے جنوں حسن زنجیراں پاوے اوہ جیوندے جی مر جاوے کیوں وسدا چمن بیزار کیتے او میری زندگی دا ہر لحظہ چا دشوار کیتے میری زندگی دا ہتھی سکھ دیاں ڈوراں کپ کے ہتھی سکھ دیاں ڈوراں کپ کے ہن حسن حال ساڈا تک کے برباد کیوں ہار شنگار کیتے او میری زندگی دا ہر لحظہ چا دشوار کیتے میری زندگی دا کالو پیار دے کاروبار کیتے میری زندگی دا کئی قیدی قید تو چھٹ گئے میری قید عجیب غریب اج پکھڑوں ویکھ کے اڑ جان کہ اجڑے لیکھ نصیب او پھل گملے چ سک جاندے پھل گملے چ سک جاندے جیڑا بہتا ہس دے چنا وہ وچوں رو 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 مک جاندے جیڑا بہتا ہس دے چنا وہ نہ کوئی دس کے ٹریوں تھاواں نہ کوئی دس کے نہ کوئی دس کے نہ کوئی دس کے نہ کوئی دس کے ٹریوں تھاواں کتے چٹھیاں ٹنڈے ول پاواں کتے چٹھیاں ٹنڈے ول پاواں کیڑی نکرے چین قرار کیتے او میری زندگی دا ہر لحظہ چا دشوار کیتے میری زندگی دا کالو پیار دے کاروبار کیتے میری زندگی دا ہر لحظہ چا دشوار کیتے میری زندگی دا 105. You are listening to Hot FM 105 Radio Network. دوسرا آپ جی پرسوز آواز شوکت علی مرحوم کی سن رہے تھے کیونکہ سامدہ کلام تھا سائیں غفور کا یہ کلام تھا ان کے لکھنے والے بھی الگ تھے اور یہ خود بھی بڑے الگ تھے. میرے ساتھ ایک دوست ہیں جی ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مجھے واجد رمضان کہتے ہیں سید آباد بلدیہ کراچی سے. جی کیا نام بتایا آپ نے؟ واجد رمضان سید آباد بلدیہ. جی رمضان صاحب فرمائیے سر پروگرام سن رہے ہیں آپ. جی اللہ آپ کو آپ کے گھر والوں کو خوش رکھے آباد رکھے صحت والی زندگی اللہ اپنا. جزاک اللہ سر. دیکھو جب سے میں آپ کا پروگرام سن رہا ہوں نا میں اپنی گھر والی کا ہاتھ بتا رہا ہوں کھیر بنا رہا ہوں چمچ میں پھر بوتلیں ڈالی ابھی میں فارغ ہوں. پھر میں آپ کو میں نے فون کیا تو میاں بیوی کا رشتہ ایسا ہی ہوتا ہے. جی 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 جی. اور وہ کچن میں لگی رہے سارا کام وہ خود کرے پانی بھی ڈالے. اب میں نے تقریباً 35 سے 40 بوتلیں ڈرم میں ڈالی کیونکہ ہمارا پانی 15-20 دن بعد آتا تو ہم اسٹارٹ کرتے. تو میاں بیوی کا رشتہ یہی ہوتا ہے کہ میری بانٹ کے چلے. بے شک بے شک کوئی شک نہیں ہے اس میں. جی آپ نے صحیح فرمایا ہے. آپ کے کہنے کے مطابق کہ دوستی یاری ہونی چاہیے. جی دوستی ہونی چاہیے. دوستی ہونی چاہیے. جی جی. کیوں اس سے یہ ہوتا ہے کہ چلو بندہ دل کی جو ہوتی ہیں باتیں وہ بندہ کر لیتا ہے. اب غصہ ناک پہ رکھے وہ اپنے دل میں باتیں چھپا کے رکھے میں اپنے دل میں باتیں
को लगता है तो ये इस तरह जिंदगी नहीं चलती। सही, बिल्कुल सही। जैसे मेरा बेटा है, अल्लाह से नई जिंदगी दी अपनी, एक ये मेरा बेटा है, एक चीज में काम करता है माशाल्लाह। तो माशाल्लाह से उसका ज़हन इतना अच्छा है कि 2 महीने के अंदर अंदर उसने तरक्की की और 2 डिपार्ट का इंचार्ज बन गया। इस बात का अच्छा उसकी छुट्टी नहीं होती, आज ही गया। तो मैं अपने अल्लाह से यही दुआ करता हूँ कि मेरे अल्लाह अगर आने वाली जिंदगी में मेरा बेटा मेरे साथ कुछ ऐसा वैसा करता है, और मेरी घर वाली तो साहब इसके मुँह को कहती कि कल को तो हमारे को लात मारेगा, मगर वो ऐसा नहीं है, वो है फर्माबरदार है, ज्यादा मेरे से करता है, मेरे साथ होता है। तो मैं अल्लाह से ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह मेरे बेटे को नेक बनाना। अगर कल को अगर खुदा ना खासा अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक अगर वो इस तरह निकलता है तो मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह मैं इसको माफ करता हूँ, तू भी इसको माफ फरमा। क़यामत के दिन मेरी तरफ से इससे कोई पूछ नहीं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी। जी जी। तो ये मैं यही चीज मैं अपने दोस्तों यारों में भी रखता हूँ जो मुझे तनकीद करते हैं या बुरा भला कहते हैं, तो मैं दिल में अल्लाह से यही भी कहता हूँ कि अल्लाह मैं इनको माफ करता हूँ, तू भी माफ करना, और क़यामत के दिन मेरे बारे में उनसे कोई पूछ नहीं। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छी बात सर आपने की है, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। अल्लाह ताला आपको सुखी रखे और शादोबाद रखे सर। मेरे बेटे के लिए दुआ करो, अल्लाह उसको दुनिया आखिरत में बुलाएगा। आमीन आमीन, बिल्कुल ऐसे ही होगा, ऐसे ही होगा। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। कई दिन से के मैसेजेस मिल रहे हैं, मैं बातों में लगा हुआ हूँ, आपकी बातें सुन रहा हूँ और अपनी बातें कह रहा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। मिसेस परवीन आसिफ का मैसेज है कि मुझे साहब समझ में नहीं आ रहा है कि शुरू कहाँ से शुरू करूँ, आप बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम कर रहे हैं। मुझे तो जहाँ बैठ के नहीं पता चलता है, मैं तो अपनी कैथारसिस करता रहता हूँ, अपनी बातें करता रहता हूँ और आपसे सुनता रहता हूँ। अगर आपको अच्छा लगता है तो ये मेरी हौसला अफजाई है। आप भी सुखी रहिए, शादोबाद रहिए। मिसेस आसिफ, हमेशा से आप हमें सुनती आई हैं और एक तवील अरसा हो गया है, आपकी हौसला अफजाई है और आप जैसे और बहुत सारे मेरे लिसनर्स जो हैं उनकी हौसला अफजाई है कि ये सिलसिला चल रहा है। मगर आखिर छोड़िए। हाजी सुल्तान, गोट हाजी सुल्तान से एक दोस्त हैं, प्यार अली PGM, बहुत अच्छा है प्रोग्राम, बहुत अच्छा है। ओके, बहुत शुक्रिया सुल्तान साहब, हाजी साहब। अब्दुल्ला हमें कराची में सुन रहे हैं जी, कहा कुछ नहीं उसने। एक और दोस्त हैं, अस्सलाम वालेकुम, नेम नदीम अली रत्तर। मेरे दोस्तों, मैं अगर सही नाम ना पढ़ूं तो जैसे हमारे एक जुमे के प्रोग्राम में हमारे एक दोस्त ने कहा था, तुम्हारी ये जुर्रत कि तुमने मेरा नाम गलत पढ़ा है, तो माजरत चाहूंगा मैं पहले। रत्तर है क्या है, फार्मर कराची, रत्तर फार्मर कराची। गुड प्रोग्राम, जहां भी रहें खुश रहें। बहुत शुक्रिया जी। सॉन्ग सुनना चाहते हैं मोहम्मद रफ़ी के हम चले इस जहाँ से वतन साथ। चलिए खैर सर, मोहम्मद रफ़ी के गाने तो हमारा भी दिल चाहता है कि आपको कभी सुनाएं, लेकिन सुना नहीं पाते हैं। आप फिलहाल हमारे जो पाकिस्तानी आर्टिस्ट हैं, पाकिस्तानी गुलकार हैं, उन्हीं की आवाज़ सुनिए और ये किसी से कम नहीं है। और गोट दौलत खोखर मजहर अली कुंबर कहते हैं, कैसे हो भाईजान? मैं बिल्कुल ठीक हूँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। और इन्होंने भी कोई फरमाइश की है गाने की, तो ए जिंदगी तुझे ढूंढूं कहाँ, गालिबन जफरिया की आवाज़ में है। किसी ज़माने में मैंने काफ़ी जो प्ले किया है। चलिए जी, मौका मिलेगा तो आपके लिए ये हम प्ले करेंगे। और इधर हम चलते हैं, तो मैंने बताया था बुखारी सैयदा हैं हमारे साथ जो हमें सुन रही हैं, अहमदुल्लाह मालाखेल। आज मैंने अहमदुल्लाह मालाखेल को डांटा भी है और प्रोग्राम नहीं सुनते हैं, महज अपनी कॉल करना या मैसेज भेज देना जी नहीं मजा आता है। इस तरह से जो प्रोग्राम होस्ट कर रहा है उसके लिए बड़ी डिस्टर्बिंग ये चीज होती है। नजीर खोसो, आपका भी बहुत शुक्रिया, आप भी हमें सुन रहे हैं। और बशारत जो है वो भी हमें सुन रहे हैं। बशारत अहमद भी हमारे बहुत पुराने लिसनर हैं, बहुत मोहब्बत वाले, ये छोटे भाइयों की तरह है। और कहते हैं भाईजान ये गजल आपको अपनी आवाज में सुनाऊंगा, बात करनी मुझे मुश्किल कभी। अच्छा ही आप गाते भी हैं माशाल्लाह। चलिए कोई बात नहीं, कभी सुनेंगे आपसे। और कहते हैं अल्लाह आपको सलामत रखे, और दिल इनका भी दुखी रहता है। सब कहते हैं कि लोगों में खुलूस मोहब्बत प्यार नहीं रहा है। बस आप अच्छे रहे, बाकी लोगों को छोड़े आप।
اگر ہم اپنے 105 کا جو پیج ہے اس طرف جاتے ہیں تو اس پہ بھی میسیجز ہیں اور میں شامل کرتا ہوں وہ یہ میسیج بھی. یہ مشکل کام لگتا ہے ویسے مجھے، لیکن کیا کیجیے، آپ سن رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو رسپونڈ کرنا پڑتا ہے. یہ ہمارے عرفان سلیم ہمیں سن رہے ہیں اور نذیر کھوسو کا نام میں نے ادھر بھی لیا ہے. صدیق ابو بکر بھی ہمارے ساتھ ہیں. رات کا پروگرام جمعے کا بھی ہمیں سنتے ہیں ہمارے ساتھ اور کہتے ہیں وہ بھی شو مجھے پسند ہے. یہ شو بھی بہت بہت شکریہ صدیق ابو بکر صاحب جی. ہمیں میمن ابو بکر میمن گلزار ہجری میں میمن نگر میں ہمیں سنتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا بھی. سادگی ہے، محبت ہے، پیار ہے، کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا ہے تو یہ بڑی بات ہے کہ اگر آپ کو توجہ سے سن رہا ہے یا آپ کی بات سن رہا ہے. ہمیں سے بے شمار ایسے لوگ بھی ہیں جو کسی کی بات سنتے نہیں ہیں. ریاض بھٹی جو ہیں یہ بھی سن رہے ہیں شاہدرہ لاہور میں اور کہتے ہیں آپ کا شو بہترین ہے. بہت بہت شکریہ جی. اور الطاف حسین عاجز بھی ہمیں سن رہے ہیں. یہ بمبر آزاد کشمیر میں چودھری الطاف حسین عاجز پروگرام ان کو پسند آ رہا ہے. بہت بہت شکریہ. ساگر دین محمد بلوچ سانگڑ میں سنتے ہیں، یہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. اور ایک اور دوست ہیں، یہ خرم منیر صاحب ہیں فرام کینیڈا. رات کے 1 بجے آپ کا شو کو سن رہا ہوں، سنو فال میں سن رہا ہوں اور سلامت رہیں. سر آپ کہتے ہیں کہ افسوس سے بولنا پڑتا ہے کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے لیکن ان لوگوں نے کلمہ نہیں پڑھا ہے، پر اسلام ان میں زیادہ ہے نظر آتا ہے. افسوس کا اظہار کر رہے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. یہ بہت سارے لوگ جانتے ہیں ہم جتنے حج عمرے اور میلادیں کرتے ہیں اور عبادات کرتے رہتے ہیں لیکن اتنے ہی ہم دین سے بہت دور ہیں. جو دین کا اصل خلاصہ ہے، جو ہمارے نبی پاک نے ہمیں بتایا ہے، جو درس دیا ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات ہم تک پہنچائے ہیں، ان پہ ہم عمل کرنا جو ہے وہ سمجھتے ہیں یہ آؤٹ آف یہ پرانے زمانے کی باتیں ہیں. ایک دوست ہمارے ساتھ ہیں جن سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہوا کے دیش کے ساتھ رہنے والوں سے سلام اور پیارے سے مظفر بھائی کی خدمت میں میرا پرسنل السلام. وعلیکم السلام. جی شیخ صاحب کیسے مزاج ہیں؟ آپ پروگرام سن رہے ہیں؟ کیا کہیں مزاج تو بہت اچھے ہیں لیکن انتظار کرتے کرتے دن کی نیند آنے لگی تھی. میں نے تو سو جاؤں کیا کروں لیکن لوگوں نے بات کر لیتے ہیں. آج پروگرام واقعی بہت شاندار ہے، تعریف کرنی پڑے گی، مجبوری ہے کیونکہ ہے بہت اچھا اور بہت اچھا ٹاپک ہے. جس حساب سے آپ نے اس کو چلایا ہے وہ بہت اچھا کر رہا ہے. بہت مزہ آیا، بہت اچھا لگا اور سب نے اپنی اپنی زندگی بات بھی نکال لی. جی بالکل بالکل. آپ بھی نکال لیجیے. میرے پاس اللہ کا شکر ہے. پھر بیگم صاحبہ کی وہ تھوڑی سی جو ہے نا وہ بات کر کے سننی پڑتی ہے، سن لیتا ہوں. چلے بڑی اچھی بات ہے. دوستی بنا کر رکھنی چاہیے بیوی کے ساتھ. وہ جو ہے پڑوس نہیں ہے میرے پاس، وہاں پر موجود ہے تو وہ میں کچھ کہہ نہیں سکتا. چلیے جزاک اللہ. جی جی آپ نے بہت شکریہ. آپ نے دوبارہ بھی ریپیٹ کیا. میں آیا تھا پہلے جی نمبر ملایا تھا میں نے تو کوئی بات نہیں، کوئی بات ہے. ہم آپ کو فالو کرتے ہیں. جی بہت شکریہ سر، بہت شکریہ شیخ صاحب. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے صحت اور تندرستی کے ساتھ. آپ بھی ہمارے بہت طویل عرصے سے ہمیں سن رہے ہیں اور ہمارے ساتھ رہتے ہیں. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ آپ کے. دعائیں ہیں ان لوگوں کے لیے، دعائیں ہیں جو بیمار ہیں پریشان ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی بیماری پریشانیاں دور فرمائے اور آپ کے لیے دور دعائیں ہمیشہ خوش رحم رہے. بہت شکریہ. آمین سر، بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. سر یہ تھے جی شیخ طاہر صاحب. اور خواتین حضرات لاسٹ سنڈے کو ہماری بہت ہی ڈیڈیکیٹڈ لسنر ہے راہیلہ حسین، انہوں نے کال کر کے ہمیں بتایا تھا کہ وہ ہاسپٹل میں ہے اور ان کے بھائی جو ہیں بہت کرٹیکل پوزیشن میں ہے اور ڈاکٹروں نے بڑا کہا کہ ان کے لیے دعا کی ضرورت ہے. اور پھر فرائیڈے کو ان کی کال پھر آئی ہمارے پروگرام کے دوران. انہوں نے بتایا کہ ان کے بھائی جو ہے وہ انتقال کر چکے ہیں، وہ جا چکے ہیں، ان کی رحلت ہو گئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون.
ہم ان سے تعزیت کا اظہار کرتے ہیں جی. وہ ہمارے سننے والے بھی آگاہ ہیں اور ہمارا پروگرام بہت باقاعدگی سے سنا کرتے وہ بھی اور راہیلہ بھی, تو ان کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. بس انسان سے ہم صبر کا ہی درس دے سکتے ہیں, لیسن دے سکتے ہیں. انسان کبھی چلا جاتا ہے, زندگی میں ساتھ ہوتا ہے تو یہ خیال سے کہ یہ چلا جائے گا ایک دن یا میں چلا جاؤں گا, تو اس سے محبت کا, پیار کا, چاہت کا اظہار کرنا چاہیے. یہ مدر آواز سن رہے تھے اور آپ کی جانی پہچانی آواز ہے. آپ ان کی آواز میں آپ کو بہت غزلیں گیت سناتا رہا ہوں, لیکن ان کی اپنی زندگی کے بارے میں کبھی آپ نے سوچا ہے, کبھی پڑھا ہوگا اخبارات میں یا کسی میڈیا پہ
कितनी दुखी जिंदगी है। इनकी एक बच्ची भी है गालिबन और उसको ये अब सिखा रही है, लेकिन बहुत सख्त वक्त गुजारा है। वो ताजगी, वो शगुफ्तगी जो गाते हुए आप इनकी आवाज में, इनके चेहरे पे देखते थे टेलीविजन पर, वो शायद कहीं चली गई है। इसी तरह से हमारी जिंदगियों में राहत, आराम, प्यार, मोहब्बत, शगुफ्तगी, ताजगी, राहत, सुकून जो नजर आता है, अल्लाह ताला इसे हमेशा कायम रखे। मेरे साथ एक दोस्त है, बहुत ही मासूम और बहुत ही सादा से, देखिए कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। सबसे पहले आपको और तमाम खूबसूरत समातों को आवाज की दुनिया में वेलकम, बखैर अखलाक सर। बहुत शुक्रिया। फजल काकर हमारे साथ हैं, कोयटा में हमें सुनते हैं जी। बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल। आपकी आवाज सुनकर यकीन जानो दिल में जो थोड़ा सुकून मिल जाते हैं। और आप यकीन करो जब जिस दिन आप नहीं आते हो तो यकीन जानो मैं कहता हूँ कि आप एक प्रोमो बनाया करें ताकि हमारी दिलों को थोड़ा सुकून मिले सर। अच्छा बहुत शुक्रिया, बहुत खुश रहे। अल्लाह ताला आपको शाद आबाद रखे। आपके लिए बहुत दुआएं हैं। जिस काम में भी आप लगे हैं अल्लाह ताला आपको कामयाबी दे। आमीन आमीन। बिल्कुल, बस आपकी बड़ी मेहरबानी। मैं कहता हूँ एक मुख्तसर बात यह है कि जब भी कोई परेशानी हो, कोई बीमारी हो, उस पर सब्र करनी चाहिए, बेचैनी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि अल्लाह पाक कहते हैं कि मैं जो इस इंसान का मैं इम्तिहान ले लेता हूँ बीमारी के जरिए से, पैसों के जरिए से, रिश्तेदारी की जो परेशानी है, टेंशन है, डिप्रेशन है। लिहाजा हमें जो बेचैनी नहीं करनी चाहिए, अल्लाह से रुजू करनी चाहिए, वो सब कुछ ठीक कर लेगा। सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा मैसेज आपने दिया सुनने वालों को, जज़ाकल्लाह, बहुत खुशी है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सर। अल्लाह हाफिज़। सब देखा आपने इनकी बातों में, इनकी आवाज में, इनके रबो लहजे में। अपने लहजे में हमें सख्ती नहीं डालनी चाहिए कि लोग डर के मारे आपसे दूर रहें और आपसे बात करना ना चाहें। ऐसे बहुत लोग हैं, आप जानते होंगे, जिनसे बात करते हुए डरते हैं। बहुत सारे घरों में बाज़ औक़ात ऐसे रिश्ते होते हैं, उनमें खासतौर पे जिंदगी की तलखियों से घबराए हुए होते हैं। वालिद हैं या ताया है या चचा है, जैसे रिश्ते जो होते हैं, मामू हैं, तो उनके साथ बात करते हुए छोटे बड़े जो हैं डरते हैं कि वो डांट ही ना दे, कहीं हमारी बात नहीं सुनते हैं वो, तो नरमी बरतें अपने रवैयों में। अब चूंकि वक्त बहुत कम है तो मैं आपको एक आवाज सुनाता हूँ जो आपको अच्छी लगेगी, या फिर मैसेजेस तो मैंने कमो बेश सब शामिल कर लिए हैं, क्योंकि थोड़ी देर में खबरों का वक्त हो जाएगा। तो एक कॉलर से और बात कर लेते हैं और फिर हम प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। प्रोग्राम को वाइंड अप कीजिएगा मोदी या लाइफ को वाइंड अप न कीजिएगा, अल्लाह ताला आप तक खाया वाते। जमाल साहब हमारे साथ हैं जी। वेलकम टू द शो जमाल साहब। थैंक यू। अब आपकी बातें सुनने के बाद ना आपको ही किताब चेंज नहीं होता है, लोगों की बातें सुन के मेरा किताब चेंज भी हो जाता है। अगर मैं आपकी कहूँगा तो मेरा किताब चेंज होगा, लेकिन मेरा उल्टा अंदाज है। दूसरे को सुन के मेरा किताब चेंज मैं कहता हूँ यार लोगों के ऐसे ऐसे हमें किसके पर कैसे कैसे पहाड़ गुजर रहे हैं, कैसे कैसे हालात गुजर रहे हैं। मेरा भी 1% भी नहीं है। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए जी, बिल्कुल शुक्र अदा करना चाहिए। अब हमारे पास पहाड़ गिर रहे हैं और आप कह रहे शुक्र अदा करें, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि मेरा किताब चेंज ये हो जाता है कि यार मैं खाम खा के लिए परेशान हो रहा हूँ। ये तो मेरा क्या कहते मट्टी के तर के बराबर भी मेरा काम या मेरे तो जाना चाहिए। वो कुछ ऐसे से गुजर गए, इसका इतनी दौलत होगी क्या फायदा, वो खुद ही बेच लेता अपने ऊपर तो लगा था। बेशक बेशक। मैंने भी यही काम किया, मेरे बहन भाइयों ने सबने बोला भाई बाकी जिंदगी में छुट्टियां भी आ गई, सब आ गए, दुकान बेचो और इसका करो, बाद में ठंडा होगा। मैंने कहा बेचता हूँ, दुकान बेची, पैसा बाप के हाथ में रखा। मैंने कहा जब तुम्हारा पैसा इसको आग लगा दो, चाहे मुझे दो, चाहे पुत्री को दे दो, चाहे जवानी में दे दो, चाहे जहाँ दे क्या इसको आग लगा दो, समझे ना। तो सबको गंजे मार के मेरे बाप ने भगाया। ठीक है, बाद में सब लेके चले गए, उसे बुरा मैं बना जमा। अरे मैंने जाओ ऐसी कैसी में जाओ, मेरे बाप का पैसा है, वो खाए मैं खाऊं, तो और को खिला दे, तुम लोग कौन होते। बाद में तुम आते फातिया पढ़ते और बिरयानी खाते हो, कहते बिरयानी और गोटियां नहीं की। बड़ी कंजर दुनिया है, बड़े कंजर लोग हैं, रिश्तेदार हो, बाप हो, बेटा हो, भाई हो, यहीं तो कोई पता नहीं होता। वहाँ पे बेटे कर रहे, कहीं पे बाप कर रहा होता है, कहीं पे कोई और कर रहा होता है। सारे रिश्ते
अल्लाह के सिवा कदर काकड़ बन रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, सारे रिश्ते खुद घर के रिश्ते हैं। जी जी पैसा का दबाव बड़ा अच्छा था, सभी के दबाव बड़ा कमी है। जी अच्छा, अगर आपका ख्याल कर रहे तो बड़ा शर्मा बाजार है, नहीं ख्याल कर रहा अपनी सोचे तो पड़ा है भाई आप वो भी बाप बन गए, उसकी भी औलाद है, उसके भी बच्चे हैं। सही ऐसा मुश्किल भी है। मेरी फिल्म तो चल रही ना, फिल्म में गाने आप नहीं सुना सकते होती जाती, लेकिन मैं फिल्म का मैं आपको हवाला देता हूँ। ये फिल्म सुनने वाले मैंने तो फिल्म देखी है कि मैं बिल्कुल अपने आप को समझते यार मैं पुनीत कुमार हूँ। पुनीत कुमार अलग को हम सकते जन्नत बच्चे ना तो मेरी फतवा लग जाता है, लेकिन मेरा पसंदीदा रफ्तार है। तो उसकी ये फिल्म थी जिंदा दिली, जिंदा दिली। ये दो लोग हीरोइन है, उसके अंदर आखिर में दोनों दान कर देता है दूसरों को, और तीसरी शादी कर लेता है। लेकिन उसके फिर जो इंसान भी कर रहे होते हैं ना, वो मैं कहता हूँ तो अब मैं जिससे भी इंसान आते मैं पुनीत कुमार बनते मैं कहता हूँ यार अब ये टेस्ट आया है, अब ये टेस्ट आया, और पुनीत कुमार कितना मुझे इससे निकलना है तो मैं निकल के दिखाता हूँ। बाद में सब दूसरे जो होते हैं वो कपड़े अफसोस नहीं होते हैं, सीटें उड़ा रहे अच्छा एक बात नहीं कहना चाहता हूँ, क्या नहीं करता आप और आपसे बात नहीं करते हैं तो आप शेर साहब से मिलना, शेर साहब मेरा नंबर कैसे ले, मैं उनका नंबर कैसे ले, हम दोनों के पास आपके पास उनके पास या आपके पास या शेर साहब कॉल, लेकिन मेरा नंबर किसी के पास भी क्यों चेंज हो गया। अच्छा, और अब मैं फेसबुक भी छोड़ चुका हूँ, रेडियो भी छोड़ चुका हूँ, सिर्फ आपसे ही बात करता हूँ। चलिए जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, आपसे बात करके बड़ा लुत्फ आता है सुन के भी। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। जो पुराने लोग हैं ना वो दोबारा से जिंदा हो जाए और इनसे राब्ता हो जाए, तो मैं वापस अपनी जिंदगी में लौट आऊंगा। ओके, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। जनाब शेख साहब जी हमारे ये भी बहुत पुराने लिस्नर हैं, और ख़वातीन ज़ाहिर बच्चों के वक्त नहीं है तो मैं आपको एक आवाज़ सुनाता हूँ, आपको ये आवाज़ डेफिनेटली अच्छी लगेगी। नईरा नूर की आवाज़ है, और क्या मुलायमत है, क्या आवाज़ है, शहद जैसी आवाज़ है, और इंतहाई सुरीलापन है, और इनकी अदायगी बहुत ही खूबसूरत है। फैज़ का कलाम गाती हैं और बहुत सुंदर गाते हैं। आप नईरा को सुनिए, इनके लिए दुआ भी कीजिए, अल्लाह ताला इनको इनके दर्जात बुलंद फरमाए। सब अच्छे लोग चले जा रहे हैं। मुज़फ़्फ़र अहमद को इजाज़त दीजिए साहब, इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी जुमे की शब गाने जाने में। अल्लाह ताला आप सबको अपनी अमान में रखे, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ शाद रहिए, आबाद रहिए। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।